खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। शुएब मलिक और सानिया मिर्जा की तलाक नहीं हुई। अलहदगी की खबरें दम तोड़ गईं। मियां बीवी के एक साथ वीडियो और तस्वीर वायरल हो गईं। तलाक की अफवाहें दम तोड़ गईं। शुएब और सानिया की एक साथ वीडियो मंजर आम पर आ गई। अलहदगी की खबरों के बाद पहली बार मियां बीवी को साथ देखा गया। नए आने वाले शो के सेट की वीडियोस और तस्वीर वायरल हो गई। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। बड़े अफसोस और दुख का मकाम यह है कि पाकिस्तान समेत दुनिया में तकरीबन 50 मुल्क जो मुसलमानों के हैं, लेकिन वहाँ आज तागूती निज़ाम, शैतानी निज़ाम, कुफरिया निज़ाम और फिस्क व फजूर का निज़ाम चल रहा है। सिवाय अफगानिस्तान के, अफगानिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह निस्बतन 70% इस्लामी निज़ाम आ चुका है। बाकी कोशिश जारी है, अगरचे वहाँ भी कुछ कमजोरियाँ पाई जाती हैं जिसको वक्फे वक्फे से हम मुतवज्जे करते रहते हैं कि उन्हें चाहिए कि वो तमाम तागूती निज़ाम हैं, तागूती निज़ाम वाले मुल्क हैं पाकिस्तान, सऊदी अरब और कुवैत और दुबई समेत, इनसे अच्छे ताल्लुकात के ख़्वाह न रहें, बल्कि ये कहें कि यहाँ तागूती निज़ाम है और शैतानी कुफरिया निज़ाम है, इनके खिलाफ और पूरी दुनिया कुफर के खिलाफ हम जिहाद का आलम बुलंद करेंगे। इस मौजू पर उनके यहाँ कमजोरी पाई जाती है, हम उनके लिए दुआ गो हैं। लेकिन बाकी जितने ममालिक हैं पाकिस्तान समेत, वहाँ तागूती शैतानी कुफरिया निज़ाम चल रहे हैं। हमारा मीडिया फहाशी और यानी को पेश कर रहा है, अदाकारों की जरा जरा सी बातों को और गलत बातों को पेश करता है। वो अदाकार जो बेहयाई के दाई हैं और बेहयाई की दावत देते हैं, फिस्क व फजूर की दावत देते हैं, और उनके नाम लिखो तो मीडिया के अंदर उनकी गंदी तस्वीर सामने आ जाती हैं। ऐसे ही आज भी जो हमारा मीडिया है, बजाय इसके कि कुरान और सुन्नत की तालीमात को पेश करता, वहाँ दरस कुरान का एहतमाम होता, दरस हदीस का एहतमाम होता, इस्लामी आदाब बयान की जाते और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को बयान की जाता, अल्लाह ताला की अजमत और शान और कुदरत को बयान की जाता, कुरान मजीद का तर्जमा और तफसीर दुनिया भर की जुबानों में पेश किया जाता। वो नहीं पेश किया जाता, बल्कि वो लोग जो फिल्मी अदाकार हैं या इस किस्म के और फासिक फाजिर हुक्मरान हैं, सियासतदान हैं और फासिक फाजिर जर्नैल हैं, उनका जिक्र चलता रहता है और इस्लाम की बातें नहीं चलती। इसी मीडिया के जरिए से ये हो सकता था कि पूरे मुल्क को सनअती इनकलाब लाया जाता और पूरी कौम को बतलाया जाता, अमराज और उनके असबाब बयान की जाते और उनका इलाज बयान की जाता कुरान और सुन्नत की रोशनी में भी, और इसके साथ साथ इलाज सब्जियों, फलों और जड़ी बूटियों से बताया जाता, अमराज के बारे में वाकिफ किया जाता और ये बताया जाता कि सब्जियां कैसे लगानी है, फल कैसे लगाना है। लेकिन हमारे मीडिया का काम क्या रह गया है? 100 जब चलती है तो मीडिया में चलता है तो उसके साथ साथ चलता है जो नाजायज और हराम है, साथ चलेगा और साथ के साथ गंदी बातें आएंगी। अभी रात ही मैंने देखा कि एक खबर आ रही है और खबर के अंदर एक फिल्मी अदाकार और अदाकारा और अदाकार का जिक्र चल रहा है। तो ये हमारे यहाँ बड़ा अलमिया है। हमारे यहाँ जो निज़ाम है वो तागूती है। पाकिस्तान के अंदर कितना जुल्म और सितम उन लोगों पर किया जा रहा है जो कुरान और सुन्नत की निफाज की बात करते हैं, वो किसी पर नहीं की जा रहा। यही हाल सऊदी अरब में है, यही हाल कुवैत में है, यही हाल कतर में है, दोहा में है, दुबई में है, मिस्र में है, जज़ायर में है और बाकी मुसलमान ममालिक में है। कुफार ममालिक तो वैसे ही कुफरिया ममालिक है। हमें तो चाहिए कि हम पूरी दुनिया के सामने कुरान और सुन्नत के निज़ाम को पेश करते और कुरान और सुन्नत के अंदर जो हर चीज़ के आदाब हैं उन आदाब को पेश करते कि अल्लाह तबारक व तआला के क्या आदाब हैं और इसके साथ साथ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए क्या आदाब हैं, सहाबा कराम के क्या आदाब हैं और फिर अपने जिस्म जान के बारे में क्या आदाब हैं। कुरान मजीद के आदाब बयान करते, क़ज़ाए हाजत के आदाब, वुज़ू के आदाब, गुस्ल खाने के आदाब, मसाजिद के आदाब, तहज्जुद के आदाब, नमाज के आदाब और जुमे के आदाब, रोजे के आदाब, ईदैन के आदाब, सदक़े के आदाब और इसके साथ साथ जिक्र के आदाब, दुआ के आदाब और कसम के आदाब, वालिदैन के आदाब, सिले रहमी के आदाब, औलाद के आदाब, दोस्ती के आदाब, पड़ोसियों के आदाब, यतीम के आदाब, जानवरों के आदाब, हदिया देने के आदाब, सफर के आदाब, सवारी के आदाब, रिज़्क़ हलाल कमाने के आदाब, नसीहत के आदाब, इल्म दीन हासिल करने के आदाब, मजालिस के आदाब, सलाम और मुसाफहे के आदाब, जुबान के आदाब, बात करने के आदाब, इस्लामी ओहदा और मनसब रखने के आदाब, दूसरों से बात करने के आदाब, मजाक करने के आदाब, जूता पहनने के आदाब, चलने के आदाब, रास्ते के आदाब, सलाम के आदाब, घर में दाखिल होने के आदाब, ज़ियाफ़त और मेहमानी के आदाब, मजालिस के आदाब, नींद के आदाब, नींद से उठने के आदाब, लिबास के आदाब, शौहर के आदाब, बीवी के आदाब, घर के आदाब, औरची खाने के आदाब, खाने पीने के आदाब, जलसों और तकरीबात के आदाब,
اور اس کے ساتھ ساتھ بڑھاپے کے آداب، جہاد کے آداب اور بہت سارے آداب ہیں. ان چیزوں کو بیان کی جا سکتا تھا، لیکن افسوس اور دکھ کا مقام یہ ہے کہ بیان نہیں کیا جاتا. مثلا گھر بنانے کے آداب، گرمیاں گزارنے کے آداب، سردیاں گزارنے کے آداب، بیمار کے لیے آداب، بیمار کی عیادت کرنے کے آداب، قیدی رکھنے کے آداب، خدمت کرنے کے آداب، بیوہ کے آداب، مطلقہ کے آداب، میت کے آداب، قبرستان میں جانے کے آداب، تعزیت کے آداب، ایک سے زیادہ بیویاں رکھنے کے آداب، اور اس کے ساتھ ساتھ کھانا پکانے کے آداب، رشتہ تلاش کرنے کے آداب، شادیوں میں جانے کے آداب، شادی کے آداب، بچے کی امید ہونے کی صورت میں آداب، بچے کی ولادت کے لیے آداب، 1 ماہ کے بچے کے لیے آداب، 1 سال کے بچے کے لیے آداب، 5 سال کے بچے کے لیے آداب، 10 سال کے بچے کے لیے آداب، 15 سال کے بچے کے لیے آداب، دن گزارنے کے آداب، رات گزارنے کے لیے آداب، مدرسوں کے لیے آداب، تفکر کے آداب، تفتیش کرنے کے آداب، فیصلہ کرنے کے آداب، خط لکھنے کے آداب، وکیلوں کے لیے آداب، دعوت قبول کرنے کے آداب، غصہ ٹھنڈا کرنے کے لیے آداب، زیب و زینت کے آداب، پراپرٹی ڈیلوں کے لیے آداب، تجارت کے آداب، خریدنے کے آداب، بیچنے کے آداب، کاشتکاروں کے لیے آداب، زیارت کے لیے آداب، سبزی فروخت کرنے والوں کے لیے آداب، پھل فروخت کرنے والوں کے لیے آداب، ریڑھی والوں کے لیے آداب، بیان کرنے کے آداب، خوشیوں کے دن گزارنے کے آداب، پریشانیوں کے دن گزارنے کے آداب، پریشانی کم کرنے کے آداب، ڈرائیوروں کے لیے آداب، قیدی کے لیے آداب، ناظم مدرسہ کے لیے آداب، محتمم کے لیے آداب، عالم اور استاد کے لیے آداب، ناظم تعلیمات کے لیے آداب، حفظ کے استاد کے لیے آداب، فوجی بھائیوں کے لیے آداب، پولیس والوں کے لیے آداب، فتویٰ دینے کے آداب، مسئلہ پوچھنے کے آداب، تیل لگانے کے آداب، سرما لگانے کے آداب، بحث مباحثہ کے آداب، تبلیغ کے آداب، کپڑوں کے آداب، برتن رکھنے کے آداب، بستر رکھنے کے آداب، دعوت قبول کرنے کے آداب. غرض یہ کہ بہت ساری، یہ تو میں نے چند بیان کیے ہیں، اور میں نے اس پر ایک کتاب بھی لکھی ہے، کچھ حصہ لکھا ہے، کچھ باقی بھی ہے. اس کا عنوان ہے اسلام کے پیارے آداب. یہ معاشرے کے علوم ہیں. ہمارے یہاں معاشرتی علوم کیا پڑھا جاتا ہے؟ ادھر ادھر کی باتیں پڑھائی جاتی ہیں. تو یہ آداب بیان کرنے سے پوری دنیا کو، آج ہر طرف تباہی پھیل چکی ہے. پاکستان میں ہر طرف قتل و غارت گلی بڑھ چکی ہے، چوری انتہا کو پہنچ چکی، جرائم انتہا کو پہنچ چکے، اور آپس میں طلاق انتہا کو پہنچ چکی. اب ان فلمی اداکاراؤں کی چیزیں بیان کرتے ہیں جو پہلے ہی ناکام ہیں. اسی کا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. جو ہمارے ذکر، ہماری یاد سے، اور ذکر سے مراد سارا دین ہے، تمام صفات حمیدہ، 200 سے زائد صفات حمیدہ پر عمل کرنا اللہ کی یاد ہے، 150 سے زائد صفات مذمومہ سے بچنا اللہ کی یاد ہے. اور اس موضوع پر میری ایک کتاب بھی میں بھی تشریح دے رہا ہوں، اور علماء نے کتابیں بھی لکھی ہیں. موسوعۃ فقہ القلوب، صفات حمیدہ صفات مذمومہ پر اچھی کتاب ہے، 4 جلدوں میں. اور ایسے ہی میں بھی فقہ اخلاق الحسنہ اور فقہ اخلاق المذمومہ کتاب ترتیب دے رہا ہوں، اور کچھ لکھی بھی جا چکی ہے، انشاءاللہ اور بھی ارادہ ہے. تو یہ چیزیں پڑھانی بھی چاہیے. یہ مدارس بھی ہم نہیں پڑھاتے، اور علماء کرام جمعے کی جو موضوع بنائے صفات حمیدہ کو بنائے. اس پر ایک اچھی کتاب ہے نظرۃ النعیم فی مکارم اخلاق الرسول الکریم. وہ کتاب دیکھیے، اس میں 200 صفات حمیدہ کا بیان ہے، اور 150 سے زائد صفات مذمومہ کا بیان ہے. تو صفات حمیدہ، صفات مذمومہ، اللہ کی عظمت، اللہ کی شان، اللہ کی کبریائی. موسوعۃ فقہ القلوب کا جو پہلا باب ہے وہ اللہ کی عظمت پر ہے، اللہ کی شان پر ہے، اللہ کی قدرت پر ہے. بڑے پیارے انداز میں اس کو بیان کیا. ہم نے جامعہ حفصہ اور جامعہ فریدیہ کے نصاب میں بھی اس کو شامل کیا ہے. تو غرض یہ کہ میڈیا کن چیزوں کو پیش کرتا ہے؟ ان اداکاراؤں کو. اگر ان اداکاراؤں کا نام لکھو تو نعوذ باللہ ان کی اتنی گندی تصویریں اور جو ہے وہ آتی ہیں شادیوں کی، فحش قسم کی ان کی تصویریں آتی ہیں، اور ان فحش تصویروں کو پیش کر کے پوری قوم کو فحاشی اور یعنی اور بے حیائی کی طرف جھونکنے کی کوشش ہو رہی ہے. تو اس لیے گزارش ہے کہ ہم پورے پاکستان میں کہ ہر شعبے میں جہاد کریں، اور جہاد کر کے پاکستان کے طاغوتی نظام کو ختم کرنے کی فکر کریں، اور بنگلہ دیش کے مسلمان بنگلہ دیش کے طاغوتی شیطانی کفریہ نظام کو ختم کرنے کی کوشش کریں. اور سعودی عرب اور قطر اور دوحہ اور دبئی اور کویت، ہر علاقے میں اللہ کی نافرمانی عام ہو چکی، تو ان کے خلاف جہاد کریں. تو یہ جو بے حیائی ہے اس کے خلاف ہم جہاد کرنے کی کوشش کریں. اور پبلسٹی، اسٹنٹ یا سچ میں لڑائی ہوئی تھی؟ طلاق کی افواہوں سے سالگرہ کی مبارکباد تک شعیب ملک اور ثانیہ مرزا کے فینز اندازے لگاتے رہ گئے. شعیب ملک کی ثانیہ کو برتھ ڈے وش نے سب صاف کر دیا. طلاق کی افواہوں سے ہیپی برتھ ڈے ٹو یو تک.
पाक भारत स्टार जोड़ी शुएब मलिक और सानिया मिर्जा ने सोशल मीडिया पे तहलका मचा रखा है। दोनों में तलाक हुई या नहीं, अब तक किसी ने तस्दीक की न ही तरदीद, लेकिन सोशल मीडिया सार्फिन ससुराली बने कयास सराइयां कर रहे हैं। एक हफ्ते से तलाक की अफवाहें फैला रहे हैं। इसी दौरान उर्दू फ्लेक्स ने दी मिर्जा मलिक शो के जल्द ऑन एयर होने का ऐलान किया तो लोगों ने तलाक को पब्लिसिटी स्टंट कहा। और अब शुएब मलिक ने सानिया मिर्जा को सालगिरह पर मुबारकबाद दे दी, बाहों में बाहें डाले तस्वीर भी शेयर कर दी। पोस्ट में सानिया के लिए सेहतमंद और खुशगवार जिंदगी गुजारने की दुआ भी दी। कुछ सार्फिन का कहना है कि ब्रेकअप के बाद पैचअप हो गया है। सानिया मिर्जा ने अपनी 36वीं सालगिरह करीबी दोस्तों के साथ मनाई और मियां जी शुएब मलिक ने सोशल मीडिया पे पैगाम भेजा।